इंशाल्लाह उम्मीद है कि इंसाफ होगा इंशाल्लाह। पर उम्मीद करें इंसाफ होगा जी इंशाल्लाह। वो मेडिकल बुनियादों के ऊपर शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल इस्लामाबाद के अंदर शिफ्ट करने के हवाले से इस्तदा कर रखी थी हमने, और आज समाअत थी। इसी तरह इमरान खान साहब से मुलाकातों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत थी और 3 मेंबर बेंच ने इस केस की समाअत की। 3 से 4 डेवलपमेंट्स अभी हुई हैं और मजीद क्या होने जा रहा है मैं आपके सामने रख देता हूँ। नंबर 1, अदालत ने इस बात को तस्लीम किया कि इमरान खान साहब जो हैं उनकी जो हेल्थ के हवाले से इश्यूज हैं, जो रिपोर्ट बता रही है, जो आइसोलेशन है, उसको हाईलाइट करते हुए उन्होंने कहा जी कि आपने इमरान खान साहब की बहनों को मुलाकात क्यों नहीं कराई। उन्होंने कहा जी कि फैमिली की मुलाकात करा दी जाती है, यानी बुशरा बीबी की मुलाकात हो जाती है जो सरकार की तरफ से वकील पेश हुए थे। तो उन्होंने कहा जी बुशरा बीबी से मुलाकात होना यानी बीबी से मुलाकात होना, इससे आप कहते हैं कि ये फैमिली सारी इंक्लूड होती है, क्या इमरान खान साहब की बहनें जो हैं वो फैमिली नहीं है। तो उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल फैमिली है जी। तो उन्होंने कहा जी फिर क्यों आपने रोका हुआ है। फर्स्ट ऑफ ऑल अदालत ने कहा कि अगर बहनें जो हैं मुलाकात करती हैं और बाहर आके गुफ्तगू नहीं करती, कोई भी पॉलिटिकल स्टेटमेंट खान साहब बाहर आके मीडिया से बात नहीं करती, तो फिर तो सोचा जा सकता है कि हम उसके ऊपर पास करें। और जो इनकी तरफ से यानी सरकार की तरफ से एक मुद्दा था कि जी ये सियासी बयान देते हैं तो इसलिए हम मुलाकात नहीं कराते, तो अदालत ने कहा एक तो मामला जो है अगर आप इस पे यकीन दहाई कराएं तो फिर आगे बढ़ते हैं। तो उस पर जो उज़ैर भंडारी साहब हैं, हमारे लॉयर हैं, उज़मा आपा की तरफ से भी उन्होंने पटिशन दायर की हुई है। उन्होंने कहा जी कि मैं क्योंकि रिप्रेजेंट कर रहा हूँ डॉक्टर उज़मा को, और मैं इनकी तरफ से इनके ब्याह पे उन्होंने पूछ भी लिया उस मौके के ऊपर, ये बात करने के लिए अदालत के अंदर अंडरटेकिंग देने के लिए तैयार हूँ इनके ब्याह के ऊपर कि ये बाहर निकल कर कोई मीडिया से बात नहीं करेंगे। साथ एक डॉक्टर के हवाले से बात की गई, तो उन्होंने कहा जी कि अगर डॉक्टर एक मुलाकात करता है, एक डॉक्टर की भी एक्सेस की जाए, हमारी तरफ से ये इस्तदा की गई। उन्होंने कहा जी कौन से डॉक्टर, 2 डॉक्टर्स के नाम दिए गए, एक डॉक्टर आसम और एक डॉक्टर फैसल सुल्तान। तो डॉक्टर फैसल सुल्तान के हवाले से उन्होंने कहा कि ठीक है डॉक्टर फैसल सुल्तान, और अगर आप उज़मा आपा जो है उनकी तरफ से अंडरटेकिंग दी जाती है कि कोई सियासी गुफ्तगू नहीं की जाएगी, तो फिर 12 बजे हम इस पर दोबारा समाअत कर लेते हैं। 11:30 बजे हमारी सेरेमनी है, उसमें उसको हमने अटेंड करना है, और 12 बजे आप दोबारा तशरीफ़ लाइए। तो इससे लग ये रहा है कि 12 बजे शायद इजाज़त जो है वो दे दी जाए मुलाकात की हद तक। लेकिन सियासी गुफ्तगू करने के हवाले से जो एक सरकार का मौक़िफ़ था कि सियासी गुफ्तगू बाहर निकल कर नहीं कर सकते, मीडिया से बात नहीं कर सकते, उस पर भी हालांकि राय साहब ने कहा कि देखें वो मेरी जो अंडरटेकिंग है वो भी सिर्फ जेल के सामने की है, ये नहीं है कि हम आगे किसी जगह पर बात नहीं कर सकते। खान साहब का पैगाम चैम्बर में बैठ के या मीडिया के सामने किसी जगह पर भी नहीं दे सकते, वो दे सकते थे, लेकिन वो मेरी हद तक है। मेरे खिलाफ इन्होंने तौहीन अदालत की दरख्वास्त चलाई है, तो मेरे खिलाफ जो प्रोसीडिंग होगी मैं भुगतने के लिए तैयार हूँ। अब बहनों ने तो कोई किसी मौके के ऊपर इससे पहले अंडरटेकिंग नहीं दी, अगर वो अंडरटेकिंग दे के जाती तो फिर तो ये कहा जाता कि इन्होंने अंडरटेकिंग पहले दी और उसकी वायलेशन की। तो जब बहनों ने पहले अंडरटेकिंग नहीं दी तो वो बात उनके ऊपर आयद ही नहीं होती कि आपने पहले कोई वायलेशन किया, नंबर 1। नंबर 2, सुप्रीम कोर्ट ने तमाम रिकॉर्ड इमरान खान साहब का जितना भी रिकॉर्ड है, यानी उनकी मेडिकल के रिलेटेड जो उनके टेस्ट हुए हैं, जो रिपोर्टें हैं, वो तमाम की तमाम अदालत ने मंगवा ली हैं। अदालत ने कहा है कि तमाम इमरान खान साहब का रिकॉर्ड जो है अदालत के अंदर जमा कराया जाए। नंबर 2, अदालत ने ये कहा है, नंबर 3, अदालत ने ये कहा है कि जो जितने भी केसेस हैं इमरान खान साहब के, यानी ट्रायल जो चल रहा है, तौहीन अदालत की दरखास्तें हैं, बाकी जो जितने केसेस हैं, वो तमाम के तमाम केसेस अदालत के अंदर जमा कराए जाएँ। हमें ये कहा गया और हम उसको उनकी उस तमाम केसेस की अपडेट, कौन सी बेल्स हो गई हैं, कौन से केसेस चल रहे हैं, कौन सा ट्रायल हो रहा है, किस में सज़ा हो गई है, किस में इस वक्त पाबंद सलासिल हैं, वो रिकॉर्ड तमाम सबमिट करवा देंगे। नंबर 4 बात ये रह गई कि जो आइसोलेशन का मामला है, अदालत ने कहा कि ये तो आपकी रिपोर्ट कह रही है कि वो कैद तन्हाई के अंदर हैं और फैमिली के साथ साथ बाकी लोगों का भी उनसे ज़्यादा इंटरेक्शन कराना चाहिए, तो क्या आपने कराया? तो उनके पास कोई जवाब नहीं था। तो लिहाजा जो हमारी पटिशन थी, जो हमारा मौक़िफ़ था, आज वो तमाम का तमाम एक हद तक यहाँ पर तस्लीम किया गया। और जो तौहीन अदालत की कार्रवाई हाई कोर्ट ने करनी थी, वो हाई कोर्ट ने कार्रवाई नहीं की, जिस पे हम सुप्रीम कोर्ट आए। उन्होंने कहा कि अदालत ने, यानी हाई कोर्ट ने, उस तौहीन अदालत की कार्रवाई को टच किए बगैर कैसे पटिशन डिस्पोज ऑफ कर दी।
تو وہاں پر بھی سرکار کا موقف جو ہے وہ ناکام رہا. وہاں بھی کہتے ہیں جی کہ بالکل وہ تو بات ایسی ہے. تو جو موقف ہم لے کر آئے تھے یعنی ملاقاتوں کے حوالے سے وہ آج 12 بجے دوبارہ سماعت ہوگی اور اس میں انہوں نے انڈرٹیکنگ مانگی ہے اور ہماری طرف سے یقین دہی کرائی گئی ہے. ڈاکٹر اور ایک بین کی حد تک ملاقات کے حوالے سے 12 بجے سماعت ہوگی. دوسرا تمام رپورٹس یعنی جتنا جو کچھ آج تک خان صاحب کے ساتھ چاہے بی پی کا ہوا کوئی اور معاملہ ہوا وہ تمام کا تمام ریکارڈ آ جائے گا. تیسرا ملاقاتوں کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ جتنی ملاقاتیں ہیں جو ملاقاتیں آج تک کی گئی ہیں خان صاحب سے چاہے وہ وکلا کی ہوں چاہے اس کے علاوہ وہ تمام کا تمام ریکارڈ وکلا کا بھی اور ملاقاتوں کا وہ بھی عدالت کے اندر جمع کرایا جائے گا. تو اب دیکھتے ہیں 12:30 بجے دوبارہ سماعت ہوتی ہے پھر 12 بجے تو پھر آپ کے سامنے موقف جو ہے وہ پیش کیا جائے گا. توہین عدالت کی کارروائی جو کی گئی ہے اس میں حکومت اور جی بالکل آپ سے ہریانہ جیل کے حکام کو ایک جملہ ایک سوال اور اس کا جواب آپ دیجیے گا جو انہوں نے کیا ہے. دیکھیں توہین عدالت کی کارروائی بالکل انہوں نے کہا ہے کہ یہاں پر جو جیل حکام ہے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل وہ آج کیوں نہیں آ کے کھڑا ہوا. انہوں نے کہا جی ان کو نوٹس انہوں نے کہا جی توہین عدالت کی درخواست لگی ہوئی ہے اسے یہاں پر ہونا چاہیے تھا. انہوں نے اگلی ڈیٹ پر کہا ہے کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اپنا جواب جمع کرائیں کہ کیوں نہ ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی جائے. تو یہ بڑا اچھا انہوں نے ایک آرڈر پاس. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہمارا موقف تھا کل جو رپورٹ سبمٹ ہوئی ہے سپرنٹینڈنٹ جیل کی وہ چیخ کے بتا رہی ہے کہ خان صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے خان صاحب کی صحت ٹھیک نہیں ہے. اس لیے ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ فی الفور خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل اسلام آباد شفٹ کیا جائے. ڈاکٹر عاصم صاحب فیصل سلطان صاحب اور ان کی بہنوں کی موجودگی میں فیملی کی موجودگی میں علاج ہو. اور ابھی جو اندر باتیں ہوئی ہیں ہمارے تمام موقف کو تسلیم کیا وکلا کو اور مجھے امید ہے بطور ایک وکیل کے ظاہر کورٹ میں پیش ہوتے ہیں کہ ہمیں ملاقات کی اجازت مل جائے گی. اور جہاں تک شفٹ کا معاملہ ہے ہمارا اصرار وہی ہے کہ ملاقات کے ساتھ جب خان صاحب بتا دیں گے خود ہمارا ڈاکٹر مل لے گا بہنیں مل لیں گی اس کے بعد فوری طور پر شفا انٹرنیشنل شفٹ کیا جائے. خان صاحب سے ملنے کے لیے بہن اور ایک ڈاکٹر تو اب وہ کسی قسم کی صحت کے حوالے سے بھی کوئی بات نہیں کر سکتی کوئی بات نہیں ہوگی. دیکھیں جب انڈرٹیکنگ دے دی جائے گی کہ باہر گفتگو نہیں ہوگی تو پھر ظاہری بات ہے. لیکن ابھی دیکھیں دوبارہ اس پہ سماعت ہوگی اور اگر میڈیکل کے حوالے سے عدالت نے الاؤ کیا کہ آپ بات کر سکتے ہیں تو پھر کی جا سکتی. میں نہیں سمجھتا کہ عدالت کو اس طرف جانا چاہیے تھا کہ وہ گفتگو نہیں کر سکتے. کیوں نہیں گفتگو کر سکتے کرنی چاہیے گفتگو کیونکہ وہ ملک میں قانون اور آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں. عدالت نے یہ کہا جی کہ آپ عمران خان صاحب کی ہیلتھ کے اوپر سیاست یعنی پی ٹی آئی نہ کریں. نہیں یہ ایک بین جائے گی. ایک بین کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ایک بین کو اگر انڈرٹیکنگ دیتے ہیں اور ایک ڈاکٹر اس حد تک اور تینوں بہنوں کا اتفاق بھی تھا کہ ٹھیک ہے ایک بین کم سے کم چلی جائے ایک ڈاکٹر چلے جائیں ان کی صحت جو ہے وہ دریافت ہو جائے کیونکہ پوری قوم کنسرن ہے ان کی فیملی کنسرن ہے ہر بندہ اس حوالے سے. فیملی خان صاحب کی صحت کے حوالے سے بتائیں کہ بعد میں دیکھیں صحت کے حوالے سے ابھی کیونکہ گفتگو جب انڈرٹیکنگ دے دی جائے گی تو پھر صحت کے حوالے سے بھی شاید وہ نہ بتا پائیں. اور ابھی 12 بجے سماعت ہوگی یہ پوائنٹ بھی دوبارہ ڈسکس کیا جا سکتا ہے کہ ہیلتھ کی حد تک ہمیں کم سے کم بتانے کی اجازت دی جائے اور اگر فیملی نہیں بتائے تو کم سے کم ڈاکٹر قوم کو بتا دے کہ کیا صورت ہے. آج ہی ملاقات ہو جائے گی آج ہی کے آرڈرز ہیں آج ہی ہوگی یا نیکسٹ. دیکھیں آج منگل کا دن ہے اور جو آج لگ رہا ہے کہ امید ہے کہ آج ہی اگر عدالت آرڈر پاس کر دیتی ہے تو آج ہی پھر ملاقات ہوگی. بہت